अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब को कौन ब्लैकमेल कर रहा है? बिकॉज आज बार बार मुख्तलिफ मौक़िफ़ पे कहने के बावजूद दोबारा ये कहने की ज़रूरत पेश आई। खान साहब ने जो अपनी कोर कमेटी से मीटिंग की है उसके बाद जो अंदरूनी ज़राए से खबर आ रही है उसमें अपनी पार्टी के अंदर से भी जो ब्लैकमेल कर रहे हैं उनसे भी मुखातिब थे वज़ीर-ए-आज़म साहब। इसके बाद बात होगी पीडीएम का अगला लाइमल क्या होगा। कल मुलाकात होने जा रही है कि शाया है शहबाज शरीफ साहब ने वो मुलाकात रखी हुई है। अब से थोड़ी देर पहले खबर ये आ रही है कि पीपल्स पार्टी ने फॉर्मली अग्री कर लिया है, वो जाएंगे उस शाइये में। आखिर में कोविड वैक्सीन की जो ज़रूरत है इसको लगाने की, इस पर जितना भी एम्फसाइज़ करें वो कम है। बार बार हम आपको मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स के ज़रिए रिएश्योर कराते हैं कि वैक्सीन सेफ़ भी है और शायद इस कोविड बीमारी से आगे निकलने का वाहिद ज़रिया भी। आगाज़ करते हैं आज की टॉप स्टोरी। लेकिन इंसाफ की कोर कमेटी का इजलास हुआ और जो फिर वहाँ से ज़राए से खबर आई है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो मुखातिब हुए अपनी कोर कमेटी से क्या कहा। कहते हैं कि जी हुकूमत जाती है तो जाए, किसी प्रेशर ग्रुप के हाथों ब्लैकमेल नहीं होंगे, कानून की हुक्मरानी को यकीनी बनाएंगे, एहतसाब का अमल बिला तफरीक जारी रहेगा, हम इंसाफ पर यकीन रखते हैं, किसी के साथ ज्यादती नहीं होगी और अगर किसी का मकसद हुकूमत गिराना है तो वो अपना शौक पूरा कर ले। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। लेकिन हम किसी की ब्लैकमेलिंग में आकर अपने मंशूर से पीछे नहीं हटेंगे। ये तो मेरा ख्याल है सीधा सीधा जो तरीन ग्रुप है उसी को ये एड्रेस कर रहे हैं। कोई गलत फहमी में ना रहे, इक़्तिदार बचाने की खातिर किसी को एनआरओ नहीं देंगे। मेरे लिए इक़्तिदार से ज़्यादा नज़रिया अहम है। एहतसाब के मामले पर पीछे नहीं हट सकते। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने वज़राए आला को हिदायत की कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात इसी साल करवा दिए जाएं। फिर ऑब्वियसली आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के हवाले से बात हुई। इजलास में वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने जहांगीर तरीन ग्रुप से मुलाकात पर ब्रीफिंग भी दी और बाकी जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से वो ट्वीट की गई, उसकी मजम्मत की गई, जिसमें वो एक वीडियो उन्होंने ट्वीट कर दी थी। सो बहरहाल इसके जो दो बड़े निकात हैं, अगर किसी का मकसद हुकूमत गिराना है, डायरेक्टली एड्रेस कर रहे हैं जहांगीर खान तरीन ग्रुप को, हुकूमत जाती है तो जाए, किसी प्रेशर ग्रुप के हाथों ब्लैकमेल नहीं होंगे। अगेन ये जो पूरे हफ्ते हमने बयानात सुने हैं उसी से मुताल्लिक की बात की जा रही है, ये इस पर कोई दो राय नहीं है। अच्छा, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है क्योंकि जो भी वज़रा मिल रहे हैं, जो भी तर्जुमान हैं, वो कहते हैं जी ये ग्रुप नहीं है और जो इस ग्रुप के लोग हैं वो बार बार हर टेलीविजन अपीयरेंस पे कहते हैं हम ग्रुप हैं और इन मुलाकातों के बाद भी ग्रुप रहेंगे। तो कुछ और नजर आ रहा है हुकूमती कैंप को, या वो पोर्ट्रे कर रहे हैं या वो डिनाइल में है ये ग्रुप नहीं है। ग्रुप कहता है हम ग्रुप हैं। जरा देख लें ये मजमूई तौर पे सूरत हाल क्या है और बताएं कहीं ग्रुप है कि नहीं है। हम सब ने एक फैमिली की तरह, पार्टी की तरह चलने का फैसला किया है। किसी किस्म की कोई ग्रुपिंग का मामला नहीं है, किसी किस्म की कोई आपस में खिलाफात का मामला नहीं है। ग्रुप नहीं है, हमारी फैमिली है। उसके गिले शिकवे या तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं उनको हल किया गया है। उन्होंने हर तरह से वज़ीर आला की क़यादत में एतमाद का इजहार किया। जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप एक हकीकत है और ये ग्रुप है। हम लोग जहांगीर खान तरीन ही के ग्रुप है और उनका ही ग्रुप का हिस्सा रहेंगे और हम इस ग्रुप को खत्म नहीं कर रहे। अभी वो ग्रुप है और हमेशा ग्रुप रहेगा। हम उसी तरह ही खड़े हुए हैं। हमारा ग्रुप कायम है। हमारा ग्रुप जो है 2023 तक कायम रहेगा। 2023 तक ये ग्रुप कायम रहेगा। इसकी आइडेंटिटी जहांगीर खान तरीन साहब होंगे। तो 2023 तक ये ग्रुप कायम रहेगा। हुकूमत को लेकिन ये बात समझ में नहीं आ रही, या शायद वो समझना नहीं चाह रहे। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। आरिफ उम्मीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा आगे और उमूर पर भी बात करनी है, लेकिन क्विकली भट्टी साहब, ये ग्रुप है या नहीं है? वो कह रहे हैं हम ग्रुप हैं, हुकूमत कह रही है ये कोई ग्रुप ही नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मारिया, मेरी आज भी इनके 6 लोगों से मुलाकात हुई है। जितनी ये बात सच है कि मैं मारिया मेमन के प्रोग्राम में इस वक्त गेस्ट हूं सलीम बुखारी साहब की स्टपनी के तौर पे, उतना ही सच है ग्रुप है और इसमें 5 लोग और शामिल हो गए हैं। उनमें से 2 MNA भी हैं। मैं आज की बात कर रहा हूं, आज 23 मई बरोज़े इतवार। बहरहाल हुकूमत का अपना मौक़िफ़ है कि वो क्या कहते हैं, ग्रुप है और स्ट्रांग होता जा रहा है। क्योंकि जहांगीर तरीन साहब को एक इतला मिल गई थी कि ये सिर्फ और सिर्फ बजट पास करवाना चाहते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब भी बहुत ज़्यादा सीख पा थे, नाराज़ थे। उन्होंने जो पहले दिन जिस दिन ये ग्रुप अनाउंस हुआ है, जिन्होंने PTI के बारे में सख्त अल्फाज किए और खुसूसन ये लफ्ज़ के हम
तहरीक इंसाफ का हिस्सा है, इमरान खान हमारा लीडर है, लेकिन जहांगीर तरीन कहेंगे तो बजट पास होगा, जहांगीर तरीन कहेंगे तो रिजाइन दे देंगे। ये क्लिप्स खुद सुने हैं। हाँ जी। अब हुकूमत क्या कहती है, ये जंगल के बादशाह है, अंडा दे या बच्चा दे या बच्चे में से अंडा दे, ये मैं तो नहीं रोक सकता, बुखारी साहब की पावर है। बुखारी साहब आपकी तरफ मैं आऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं ये सुनवाना चाहती हूँ कि ठीक है ग्रुप तो हैं, लेकिन जो जबान है इसमें 180 डिग्री फर्क आया। मतलब कुछ छोटा मोटा फर्क ही नहीं है, मतलब इतना ज्यादा रवैयों में, लहजे में फर्क है। ये नज़ीर चौहान साहब थे वसीम बदामी साहब के शो पे, जिस तरह की वो बात कर रहे थे, लग रहा था कि बस आज नहीं तो कल ये निज़ाम नहीं रहेगा, ये हुकूमत नहीं रहेगी। और परसों जिस तरह से उनकी लहजे में तब्दीली आई है, वैसे रिमार्केबल है। ज़रा ये देख ले पहले और बाद में जो लहजों की, रवैयों की तब्दीली है। ये पीटीए सिर्फ इमरान खान है, अगर इमरान खान नहीं होगा तो पार्टी नहीं होगी। गुलाम है हम, इतने गुलाम पैदा हुए हैं, हम कुछ चोर चक्के हैं यार। अगर खान साहब ने 12 साल की है, 20 साल की है सियासत को, हमने भी 12 साल उनके साथ लगाए हैं। हमारा लीडर गलतियां करे हम डिफेंड करें, और हम गलती करें तो हमें अंदर कर रहे। तो तमाम लोग पार्टी के जिन्होंने साथ दिया था सारे चोर थे, तो खान साहब ना लेते उनको साथ अपने। कल मंगवाए हम सस्ती फिल्म देने के लिए तैयार हैं। हमारे जज्बात हैं, बेशक मैंने वो बात अपनी कही, और मैं जज्बात में अगर इसके दो रुख आप देखें ना इस वीडियो के, तो आपको नजर आएगा कि मेरा अंदर फट रहा था। अपनी पार्टी के साथ मुखलिस हूं, मैंने किसी पार्टी में नहीं जाना। मैं पीछे बैठ के भी इस पार्टी के लिए इमरान खान वजीर आजम के लिए दुआ भी करूंगा, और वजीर आजम एक ही है जो इमरान खान है। मैं खुद इमरान खान हूं। आप इसको नेगेटिव जितना मर्जी ले लें, लेकिन मुझे पता है कि मेरी हमदर्दी, मेरा सीना, मेरी हर चीज इमरान खान के साथ है। बुखारी साहब ये क्या हुआ है 3 दिनों में? ग्रुप तो वो है, प्रेशर ग्रुप भी है, लेकिन ये जो लहजे हैं, ये क्या हुआ जिसमें इतनी तब्दीली हम देख रहे हैं अब बज़ाहिर सामने? बहुत शुक्रिया मैम मारिया, आपने बहुत दिनों के बाद मुझे याद किया है। भट्टी साहब जो हैं वो जब कोई बात खुद नहीं कहना चाहते ना, तो वो बॉल दूसरे की तरफ फेंक देते हैं और इतना यानी बाउंसर मारते हैं कि अगले के लिए बचना भी मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं कोशिश करता हूं आपके सवाल का जवाब देने की। देखिए, इस ग्रुप के होने ना होने के बारे में तो कोई शुबा या कोई यानी इबहाम नहीं होना चाहिए। द ग्रुप इज़ वेरी मच देयर। और एक होता है कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बने, लेकिन जहांगीर तरीन साहब ने मुनासिब समझा कि इसको एक ग्रुप कहा जाए, और उनके जो साथी हैं उन्होंने कहा कि जहांगीर तरीन ग्रुप है, तो ये एग्जिस्ट तो करता है। अब ये किसने बनाया है, किसके कहने पे काम करेगा, ये सारे वो सवालात हैं जिसके जवाब अभी ढूंढने पड़ेंगे। लेकिन ये जो जिस 180 डिग्री की आप बात कर रही हैं ना, ये बगैर किसी के पीछे से स्ट्रिंग हिलाए हुए इस तरह के बयानात एक दिन या 24 घंटे के फर्क से तब्दील नहीं होते। सही। असल बात यह है कि इमरान खान साहब जो हैं वो अब एक इस डायलेमा का शिकार है कि वो अपने नारे से हटते हैं तो उनकी क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है, नहीं हटते हैं तो पार्टी एट स्टेक है, और अगर गुमगू की कैफियत में रहते हैं तो सब कुछ ही एट स्टेक है। ये बड़ी अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल है। देखिए, उन्होंने इत्तेसाब का नारा लेके इलेक्शन जीता, इत्तेसाब का नारा लेके वो आए, इब्तिदा यहाँ से की कि इत्तेसाब का आगाज़ मुझसे होगा, बनी गला से होगा, और फिर मेरे मिनिस्टरों का होगा। वो वादा तो शायद वो खुद भी भूल गए हैं हम, लेकिन बहरहाल अचानक ये हुआ कि उनका एक बहुत करीबी साथी जहांगीर तरीन की सूरत में वो जो है वो आटा चीनी के बहरान में मुलव्वस कर दिया गया, हो गया या था। ये सारे सवालात जो हैं ये अभी अली जफर की रिपोर्ट के साथ मुंसलिक हैं। वो रिपोर्ट आएगी तो ये सारी सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। सही। इस वक्त इस ग्रुप की एग्जिस्टेंस का, इसकी इमरान खान के साथ रहने या उसकी मुखालफत करने का दारोमदार अली जफर की रिपोर्ट पर है। ठीक है। जिसके बारे में ये खदशात हैं इस ग्रुप को, और इसके बारे में उन्होंने चैलेंज भी किया है कि अगर ये रिपोर्ट हमारे जहांगीर तरीन के खिलाफ आई तो हम वापस उसी पोजीशन पे चले जाएंगे। बुखारी साहब, मैंने जो जितने लोगों से पूछा, मैंने इन सबसे पूछा, मैंने कहा ये रिपोर्ट आएगी तो अगर जो इसको एक्सेप्ट करेंगे, इसका जो भी रिजल्ट आएगा, उन्होंने कहा कि हम एक्सेप्ट करेंगे। इन्होंने अपनी गोल पोस्ट थोड़ी शिफ्ट की है अभी, थोड़ा ये अपने हल्के और उस्मान बुज़दार साहब की तरफ जो है ना, उधर से ये उस मौकफ पे आ गए। इस रिपोर्ट पे कैटेगोरिकली इनकी पोजीशन है कि हम एक्सेप्ट करेंगे जो भी आएगी। मारिया, ये उस वक्त की कहानी है जब इनको ये यकीन दिलाया गया था कि इस कमेटी की रिपोर्ट में शायद जहांगीर तरीन साहब एक्सोनरेट हो जाएंगे। अच्छा। लेकिन जब उनको ये भिनक पड़ी कि नहीं ऐसा नहीं होने जा रहा है, मलबा अभी उनके ऊपर ही है, तो उनकी जबान बदल गई, लहजा भी बदल गया उनका। ओके। तो असल में अब इमरान खान साहब के लिए जो सबसे खतरनाक सूरत हाल आने वाली है वो है बजट।
ٹھیک ہے. بجٹ کے حوالے سے اگر آپ راجہ ریاض صاحب کے بیانات کو دیکھیں, نذیر چوہان صاحب کے بیانات کو دیکھیں, سعید اکبر صاحب کے بیانات کو دیکھیں, تو کھلی دھمکیاں ہیں کہ اگر جہانگیر ترین پر سے یہ ملبہ نہ اترا تو پھر ہم بجٹ میں آپ کا ساتھ نہیں دیں گے. یہ یاد رکھیے صحیح کہ اگر کسی حکومت کا پیش کیا گیا بجٹ پاس نہیں ہوتا ہے تو اس حکومت کے پاس اخلاق کی اور سیاسی یعنی یہ چوائس نہیں رہتی کہ وہ حکومت میں بیٹھی رہے, ان کو گھر جانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ اتنا بڑا رسک عمران خان صاحب اگر لینے جا رہے ہیں اس صورت میں کہ اگر جہانگیر ترین کے خلاف رپورٹ آتی ہے تو وہ ایکشن انیشیٹ کریں گے تو پھر صورتحال اور زیادہ خطرناک آج جو کور کمیٹی میں بات ہوئی ہے بخاری صاحب, بٹی صاحب میں آپ کی طرف بڑھتی ہوں کہ خان صاحب نے کہا جی پریشر گروپ سے بلیک میل نہیں ہوں گے, مطلب جس نے گرانی حکومت گرا لے, حکومت جاتی ہے تو جائے. obviously سیاسی بیانات دینا تو کہ حد تک تو یہ ٹھیک ہے, لیکن جو ہم دیکھ رہے ہیں ایشورنسز دی جا رہی تھی اس میں obviously ہر کوئی اپنی حکومت بچانا چاہتا ہے. یہ کہتے ہیں جی ترقیاتی فنڈ نہیں ملیں گے, یہ کہتے ہیں جی کہ جہانگیر ترین صاحب کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا, تو پھر ایشورنسز کیا دے رہے ہیں یہ وزراء مل کے ان لوگوں کو کہ بھائی کیا آپ کو حلقوں میں تھوڑا بہت کام کرا دیں گے؟ کچھ تو ایشورنسز دی ہیں نا آن فیس ویلیو, جس کی وجہ سے یہ تھوڑا بیک آف کیے. اچھا ماریا, گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم آنیسٹ ہیں, بہتری چاہتے تھے, اس حد تک تو میں خود تسلیم کر رہا ہوں, لیکن وہ کم و بیشتر ہزاروں نہیں تو سینکڑوں مرتبہ فرما چکے ہیں این آر او نہیں دوں گا. مجھے صرف یہ بتا دیں پاکستان کی ہسٹری میں کون سی حکومت میں اس کے وزراء مشیروں نے کہا کہ چیئرمین نہیں جہانگیر ترین کو کہے گا تو ریزائن دے دے گا؟ کوئی ایک مثال ایک تو ہونی چاہیے نا, پرویز لائی کی حکومت ہو, نواز شریف کی ہو, منظور بٹو کی ہو, اور کسی اور صوبے کی ہو. دوسری بات, پہلے جو عثمان بزدار صاحب سے میٹنگ ہوئی ہے, ایک میٹنگ منٹس میرے پاس ہے, آپ کی ماریا میمن کی گوشت گزار پہلی خبر دے دوں, کہتے ہیں نا کوئی بلیک میل نہیں ہوگا. 2 ماہ پہلے ایک ایس پی آیا تھا جسے کوشش کی جائی تھی ڈی پی او لودرا لگوایا جائے. کل 22 تاریخ کو عبدالرؤف بابر کو ڈی پی او لودرا تعینات کر دیا گیا ہے. کرنا نہیں ہے. اس کا کوئی صحافی میرے ساتھ چیلنج کر لے اس کو کس نے تعینات کروایا, کوئی صحافی. اب پھر ہم سے تھوڑے سے ناراض ہو جاتے ہیں لوگ کہ یہ بات آتا ہے. صحافی کی ایک پرابلم ہے, خبر وہ نہیں روک سکتا, سانس وہ روک لیتا ہے تھوڑی دیر کے لیے. میں نے کہا پہلا ریلیف عبدالرؤف بابر جونیئر موسٹ افسر ڈی پی او لودرا کل تعینات ہو چکا ہے. کس کی خواہش پہ جاری ہو چکا ہے؟ کس کی خواہش پہ بھٹی صاحب, یہ کون چاہ رہا تھا؟ یہ سلیم بخاری صاحب سے بڑا امپریس تھا وہ, کیونکہ سلیم بخاری صاحب بڑے خوبصورت ہے. بھائی لودرا میں میرا انٹرسٹ ہے, لودرا میں ڈی پی او کیوں لگواؤں گا؟ ٹھیک ہے, مجھے بتائے نا کیا وہ بندہ میرے ساتھ کسی فلم میں ہیرو آیا تھا؟ جونیئر موسٹ آدمی ہے, 40ویں کامن کا ہے, پہلی شرط ہے, اور 5 ناراض گروپ کے لوگوں کے کہنے پہ ان کے حلقے کے افسر تبدیل کیے جا رہے ہیں. ترقیاتی فنڈ کے لیے سیکٹری فینانس کو ہدایت جاری کر دی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ کریں گے, گے نہیں گی ہے. تو جہاں تک آپ کی بات ہے کہ وزیر اعظم کہتے ہیں بلیک میل نہیں ہوں گے, اب میں نے سنا ہے مونس علائی جو پرویز علائی صاحب کے صاحبزادے ہیں, جن کے ووٹ سے میرے محترم قابل عزت وزیر اعظم عمران خان وزیر اعظم بنے, ان کو وزیر نہیں بنایا کیونکہ وہ اچھا آدمی ہے. اب کہتے ہیں آغا ہمارے وہ بھی بزرگ ہے, وہ جو کافلی کے منسٹر کامل علی آغا صاحب, کامل علی آغا, جی جی انہیں بھی ایک وزارت دے رہے ہیں, ایم کیو ایم کو بھی ان کی خواہش کے مطابق دے رہے ہیں. ہاں ایک کام جو وزیر اعظم چاہتے ہوئے بھی نہیں کر سکتے, 4 دن پہلے ایم کیو ایم کا میسج ملا ہمارے تمام سیکٹر کے دفاتر کھلائے جائیں. وہ کھلانا بھی چاہے تو نہیں کھلا سکتے کیونکہ وہ جس تالے کی چابی جس کے پاس ہے نا عمران خان صاحب کے پاس, اس کی ماسٹر کی نہیں ہے. ٹھیک ہے, وہ ماسٹر کی کہیں اور ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم نے ہزاروں نہیں سینکڑوں مرتبہ فرمایا این آر او نہیں دیں گے. کسی ایک, میں ان کی آنیسٹی پہ بھی شک نہیں کر رہا, صرف مجھے ایک دفعہ انہوں نے بتایا ان سے این آر او مانگ کون رہا ہے. میں جو کہہ رہا ہوں مجھے دھمکی آ رہی ہے تو کون دے رہا ہے؟
भाई एनआरओ मांगने वाले का नाम तो कम से कम ये जानना, 22 करोड़ आवाम के वजीर आजम हैं और बोलते भी सच हैं, मदीने की रियासत। लेकिन भट्टी साहब अगर वो कह रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, वो कह रहे हैं ना कि प्रेशर ग्रुप है कि उसके हाथ तो ब्लैकमेल नहीं होगा, किसी ने हुकूमत गिरानी है तो वो अपना शौक पूरा कर ले, फिर ये किसे कह रहे हैं? इन्हीं को कह रहे हैं, किसी और को कह रहे हैं? ओ मैडम, मैंने फिर अर्ज की है, मैंने अभी ये नहीं साहब, कहा कि मजांग चुंगी में समोसे बगैर चटनी के बेच रहे हैं। मैंने डीपीओ लोधरा का नाम ले दिया, अब्दुल बाबर को उसी प्रेशर ग्रुप के कहने पे लगाया गया है। मैंने कल का नोटिफिकेशन है और अभी इसकी कॉपी आपको भेज रहा हूं, आपका प्रोड्यूसर को इस स्टोरी पे काम करे। मैं रिपोर्टर हूं ना, और 5 बंदों की तैनाती के उसी वक्त ऑर्डर करूंगा जैसे होंगे। और तरक्याती फंड जिस जिले में जारी होंगे व्हाट्सएप आपको करूंगा, लेकिन इस महीने का मेरे मोबाइल का बिल आप देंगी क्योंकि आप अमीर का है बड़ी। बुखारी साहब, आपने क्यों कहा भट्टी साहब फंस गए? वो तो उन्होंने तो जवाब दे दिया, उन्होंने तो बता दिया। ये किसी का मकसद हुकूमत गिराना है तो वो अपना शौक पूरा कर ले, ये किसे कह रहे हैं बुखारी साहब आपके नजर में? देखिए, बात नजर में तो ये मैसेज जो है ये उसी ग्रुप को दिया जा रहा है, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इसकी और भी डायमेंशंस हैं। देखिए, जहां तक तो अपोजिशन का ताल्लुक है, या खास तौर से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का ताल्लुक है, उनको तो वो एक तवील अरसे से कह रहे हैं कि एनआरओ नहीं दूंगा, जो मर्जी कर ले, एनआरओ नहीं दूंगा। लेकिन ये कोर कमेटी की मीटिंग में जिनको कहा गया है ना, वो कोई और लोग हैं। और वो कौन लोग हैं? जैसा मैंने कहा, बादियों नजर में तो वो इसी ग्रुप के लोग हैं, जहांगीर तरीन साहब के। लेकिन और अगर वो किसी को धमकी दे रहे हैं तो वो कौन हो सकता है? आप खुद ही सोचिए ना। कुछ लोग जो हैं वो मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात लगा देते हैं, जस्टिफाई कर नहीं पाते हैं। मेरे जैसे लोग भी बाज़-औक़ात दरफुंतनी छोड़ देते हैं, लेकिन वो डिफेंडेबल नहीं होती। सही। इमरान खान साहब इस वक्त एक डेस्परेट कैफियत में हैं, क्योंकि उनकी हुकूमत जो मांगे के बहुत से चंद वोटों के ऊपर सेंटर में भी और पंजाब में भी है, उनकी अपनी पार्टी के अंदर से अगर इतने बड़े नंबर में लोग अलहदा होके खड़े होके आंखें दिखा रहे हो, तो आप हुकूमत की सूरत हाल तो सोच लीजिए। बुखारी साहब, क्या ये वजह भी है कि नून लीग ने मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पे कह रहा हूं मारिया, मुझे एक बात पूरी कर लेने दें। मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पे कह रहा हूं कि इफेक्टिवली पंजाब में अब हुकूमत पीटीआई की नहीं है। ये वैसे आप कुछ पूछ रही थी। इनका इत्तफाक था कि शायद कोई नून लीग की तरफ से थोड़ी सी कोई ठंडी हवा है, उस तरफ से आया, उन्होंने बिल्कुल हाथ नहीं पकड़ाया। ये जो ग्रुप था, कोई राब्ते भी हुए थे, या उधर से बिल्कुल अभी खामोशी है, इस वजह से भी ये जरा बैकफुट पे? नहीं, मेरे ख्याल से मारिया, मुझे इसकी थोड़ी सी वजाहत कर लेने दीजिए। वो कहते हैं ना कि जो कोई अपने वजन से खुद गिर रहा हो, उसको गिराने के लिए उसके साथ शामिल नहीं होना चाहिए। ठीक है। पार्टी के अंदर से इतना बड़ा थ्रेट हो जब, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई अपने जिम्मे लेगा ये कि हमने, चूंकि आपको याद होगा कि पीपल्स पार्टी की कंसिस्टेंट पॉलिसी ये है, जरदारी साहब का स्टांस है कि हम अनकॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से हुकूमत नहीं गिराएंगे। अच्छा। हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस लेके आएंगे अपने तौर पे। पीडीएम भी अब यही कहती है कि नहीं जनाब, बल्कि हमारी, अगर आपको याद हो मरीम नवाज का वो बयान कि जी हम तो चाहते हैं कि इमरान खान साहब 5 साल पूरे करें। ये इसलिए नहीं कह रहे हैं कि दे वांट एक्चुअली कि इमरान खान साहब 5 साल पूरे करें, उनको पता है कि ये पार्टी अपने वजन से अंदर से गिर रही है। ठीक है। अच्छा, अभी ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो कल ये शहबाज शरीफ साहब आई है, उससे मुतालिक बात भी करेंगे। पीडीएम क्या रिवाइव हो सकती है? क्योंकि NA 249 में जो उसकी फातिहा पड़ी गई है, बड़ी पब्लिकली स्पेक्टेकुलरली जो बयानात दोनों तरफ से आए, पीपल्स पार्टी PMLN, ये क्या रिकवरेबल है? ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कल एक और जो पेशरफ्त होने जा रही है, अपोजिशन को यकजा करने की एक और कोशिश है, इस दफ़ा इनिशिएटिव शहबाज शरीफ साहब का। 24 मई को इस्लामाबाद में आसिफ जरदारी, बिलावल और ANP समेत PDM की दीगर जमातों की लीडरशिप को इशाइये में मदऊ किया गया है। इशाइये पर आइंदा की हिकमत अमली पर मुशावरत होगी, PDM में इख्तलाफात दूर करने के लिए पेशरफ्त का इम्कान होगा। और इससे पहले खबर ये थी कि अंदरूनी मुशावरत के बाद पीपल्स पार्टी तय करेगी कि जाना है या नहीं जाना, और किस सतह का डेलीगेशन उन्होंने भेजना है। सबसे थोड़ी देर पहले खबरें ये आ रही हैं कि शहरी रहमान साहिबा, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं ये जाएंगे इस डेलीगेशन में, मुलाकात करेंगे। बिलावल और आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से भी फिलहाल कंफर्मेशन नहीं है कि वो होंगे उस इशाइये में या नहीं होंगे। बहरहाल माजी में पीपल्स पार्टी तो बड़े खुलेआम कहती रही कि शहबाज शरीफ साहब के साथ तो बड़ी अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप बन सकती है। जब भी हम बात करते हैं बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है। ज़रा सुन ले, बिलावल खुद ही कैटेगरिकली कई बार कह चुके हैं
जब भी मैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ नेशनल असेंबली या कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ प्रोविंशियल असेंबली से बात किया है तो मुझे एक पॉजिटिव रिस्पांस मिला है। शहबाज शरीफ साहब नेशनल असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है, हमजा शहबाज साहब पंजाब असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है। हमें जरूर पार्लिमानी पॉलिटिक्स करते हुए कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के साथ राब्ता रखना पड़ेगा, रखेंगे भी सही। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ से बढ़ के मेरा ख्याल है जो शहबाज शरीफ साहब का स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स है वो पीपल्स पार्टी और उनके इस वक्त काफ़ी अलाइंड इंटरेस्ट हैं। भट्टी साहब, ये जो NA 249 में हमने देखा, इस हद तक मामलात बदसूरत हद तक आगे बयानात आ गए, फिर दोनों जमातों को एक एक कदम पीछे लेना पड़ा। NA 249 से रिकवर कर पाएगी ये PDM में, या ये खाली शहबाज शरीफ साहब की एक अपने लेवल पे कोशिश है, या नवाज शरीफ साहब की बैकिंग के साथ ये कोशिश है? ये इस शाइये का मकसद क्या है, मतलब क्या है? अच्छा मारिया, एक तो प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा बंदा बुलंदी पे जहाज़ पे होना, उसे नीचे मेरे जैसे कीड़े मकोड़े नज़र नहीं आते। इसी तरह आपके सुपरस्टार एंकर को मेरे जैसा कमज़ोर रिपोर्टर, छोटा रिपोर्टर नज़र नहीं आता। मैं पहले भी गुजारिश करना चाह रहा था, बहरहाल वो आपकी मसरूफियत है। आपने फरमाया नून लीग ने उन्हें घास नहीं डाला। 3 मुलाकातें नून लीग के जहांगीर तरीन ग्रुप के लोगों से हाई प्रोफाइल डेलीगेशन की हो चुकी। अच्छा, टिकटों समेत बेशुमार ऑफर हो चुकी, लेकिन जहांगीर तरीन ग्रुप जिस सरिये से बना है मेरे ख्याल में ये मामूली बारिशें उसे जंग आलूद करके कमजोर नहीं कर सकती। इसलिए शहबाज शरीफ एंड को की ऑफरों को उन्होंने ठुकरा दिया। 3 मुलाकातें, मिन्नते तरले। अच्छा, मिन्नते, एक मिन्नत दूसरा तरले, ये हो चुका है। अब आ जाते हैं मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की। पंजाबी में एक मशहूर मसाल है, इसके साथ कोई लिंक नहीं। गंजी ने धोना की ते निचोड़ना की, उसका इन हालात से कोई वास्ता नहीं दूर तक का। अच्छा, PDM कमो बेशतर 1000 से ज्यादा मरतबा हुकूमत गिरा चुकी है। पहले रिजाइन लेने चली थी, फिर रिजाइन देने चली, फिर रिजाइन मांगने चली, फिर जिलाई सतह पर हर किया, फिर कमो बेशतर 2-3 दर्जन जुलूस निकाले, फिर लॉन्ग मार्च किया, फिर धरना दिया। तो एंड पे मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इसका इनकार कर दे आके टीवी पे आसफ अली जरदारी को फोन करके कहा, जालमो पहला मेरे को धरना करा के आप नैब से बच के बाहर आ गए हो, दूसरी दफा मुझे इस्तेमाल करके शहबाज शरीफ बाहर आ गया है, नवाज शरीफ चले गया है। मुझे बताएं, PDM के सदर गालिबन मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान है, मौलाना साहब है। तो शहबाज शरीफ का फोन, अच्छा मैं समझा था कि शायद बदल गए हैं। शहबाज शरीफ साहब का उन्हें पीपल्स पार्टी ने तो कहा था हमसे ये माफी मांगे, मौलाना फजलुर रहमान ने कहा था ये माफी मांगे, पहले अपनी गलती की। अब किसने माफी मांगी? इसका मतलब है अवाम मैटर नहीं करती, क्योंकि शहबाज साहब को जिन्होंने गारंटी दी थी इमरान साहब अकड़ गए कि मैंने नहीं जाने देना, ये कड़वा सच है। अच्छा, उसके बाद शहबाज शरीफ ने लहू गर्म करने के लिए PDM को थोड़ा सा सेक देना शुरू कर दिया, गरमाइश देनी शुरू कर दिया। इन्होंने कुछ नहीं करना, क्योंकि इमरान शहबाज शरीफ साहब को भी वही NRO मिल चुका है जो जरदारी साहब को कि हुकूमत ये हमने इन्हें नहीं छोड़ना। जैसे पीपल्स पार्टी की गिरफ्तारियां बंद हो गई हैं, ऐसे ही नून लीग की मजीद गिरफ्तारियां रोक दी जाएंगी। कल आज 22-23 मई इस वक्त मारिया के प्रोग्राम 10:36 तक, कल कोई नई डील हो जाए, क्योंकि गिरगिट से ज्यादा हमारे डीलें बदलती हैं। अब आप और बता दें, इन्होंने कुछ नहीं करना। अच्छा, इन्होंने बढ़ के मारनी है या कर दे लॉन्ग मार्च। नहीं लॉन्ग मार्च वगैरह तो मेरा ख्याल है अब तो ये इस्तीफे देने वाली बात तो शहबाज साहब भी नहीं चाहते। बुखारी साहब, शहबाज शरीफ साहब तो इस्तीफे ना देने वाले ग्रुप में ना, वो तो कहते हैं कि इधर ही सिस्टम में ही रह के हमने सारे काम शाम कर रहे हैं, मामला तय कर रहे हैं। तो फिर ये जो शाइये में ये चाहते क्या है? क्या पीपल्स पार्टी जो है वो वापस आ जाएगी या उनके दरमियान को ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे? वो तो भी नजर नहीं आ रहा सतही तौर पे। इसका मकसद क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है? देखिए, मेरे ख्याल है थोड़ा सा जरा पिछले चंद दिनों की तरफ नजर डालते हैं। सबसे पहले तो राजा परवेज अशरफ साहब, जो साबका प्राइम मिनिस्टर भी हैं और इस वक्त पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी की खासतौर से पंजाब में रीऑर्गेनाइजेशन उनके सुपुर्द की गई है, वो जाके मौलाना फजलुर रहमान साहब से मिले थे। ये इसकी तस्वीरें भी चली थी, इसके मीडिया के ऊपर फुटेज भी चली थी।
اس کے ساتھ ساتھ قیوم سومرو صاحب جو بہت ہی ریلائبل بندے ہیں آصف علی زرداری صاحب کے، وہ بھی جا کے مولانا صاحب سے ملے ہیں انہی چند دنوں میں پچھلے میں. تو یہ ملاقاتیں بے معنی تو ہو نہیں سکتی. پہلی بات تو یہ، اس سے پہلے قاہرہ صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے پی ڈی ایم چھوڑی نہیں ہے، ہمارے اختلافات ہیں جو ہم بیٹھ کے بات کر کے اس کو طے کر سکتے ہیں. اب ہم سن رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا ایک وفد کل کے اس عشائیہ میں شرکت کے لیے آئے گا، جس کا بنیادی مقصد جو ہے وہ پی ڈی ایم کی ریوائیول ہے. پی ڈی ایم کی ریوائیول ہونے سے کیا ہوگا یہ تو کہنا اس وقت. اور بخاری صاحب اگر بلاول صاحب خود شرکت نہیں کرتے تو بھی ایک میسج ہے، اگر وہ شرکت کریں گے تو کیا پھر ایک مختلف میسج ہوگا؟ بیکاز ابھی تک یہ کلیریفیکیشن نہیں کہ بلاول صاحب جائیں گے یا نہیں جائیں گے. جو نام سامنے آ رہے ہیں وہ ان کے آبویسلی باقی سینئر لیڈرشپ کے ہیں. دیکھیے وہ بلاول صاحب خود آئیں یا اپنا ڈیلیگیشن بھیج دیں، لیول کا فرق ضرور ہو سکتا ہے، لیکن پیپلز پارٹی کی پارٹیسپیشن تو ہو جائے گی اس عشائیے میں. اور میرے خیال سے پھر اس کے بعد بات آگے بڑھے گی. میں آپ کو ایک اور حوالہ دے دوں. نبیل گبول صاحب نے اپنے ایک ٹی وی پروگرام میں کہا تھا کہ جو عید کے بعد اجلاس ہوگا اس میں پیپلز پارٹی شامل ہوگی اور یہ اتحاد جو ہے یہ دوبارہ ریوائیو ہو جائے گا. اب دیکھیے بات یہ ہے کہ سیاست جو ہے یہ تو جوڑ توڑ کا نام ہے. اس میں تو اٹس اے گیم آف کمپرومائزز، یہ پولیٹیکل سائنٹسٹ نے کہا ہوا ہے. اور اگر آپ نے مدینہ کی ریاست کے تحت اسلام کی اور قرآن اور سنت کی روشنی میں حکومت کرنی ہے تو پھر اس کی بجائے آپ جا کے کسی مسجد کی امامت کر لیں، کیونکہ پاکستان میں اتنی پیور قسم کی ابھی جو شہباز صاحب یہ انیشیٹ کر رہے ہیں اس پہ نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کی آشیرواد سے یہ نیا جو پولیٹیکل موو ہے یہ شہباز صاحب اپنی طریقے سے یہ اس کو چلانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ اب دیکھ رہے ہیں مریم صاحبہ بھی تھوڑی سی خاموش ہیں، تھوڑی نہیں کافی خاموش ہیں. تو ابھی شہباز صاحب ہیں جو میں آپ کو ایک بات آپ کو بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں، اور عارف حمید بھٹی صاحب بھی میری تائید کریں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے اندر کوئی چیز میاں نواز شریف کی مرضی کے خلاف نہیں ہو سکتی. آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. مریم کی خاموشی بھی ان کی آشیرواد سے ہے، اور شہباز شریف صاحب کا جو نیا کردار ہے جو وہ نبھانے جا رہے ہیں وہ بھی ان کی مرضی سے ہے. جو پلان لے کے وہ جا رہے تھے، وہ جن کو جو جانے نہیں دیا وہ ایک کسی اور وقت کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، لیکن اس کا بہت سارا تعلق اسی ان ہاؤس تبدیلی سے. بٹی صاحب تھوڑا آپ کے ساتھ شرارت کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے تھوڑا بتا دے پلان بتا دے جو لے کے جا رہے ہیں. ذکر کر دے کیونکہ آپ کو تو پتا ہے وہ تو بڑا خفیہ پیغام تھا. دیکھیں نا بہت سارے آپشنز کے اوپر غور ہو رہا ہے. کہیں ہم کہتے ہیں کہ جی ہاؤس چینج ہوگی، یہی سیٹ اپ چلے گا، اس میں سے بس چینج آف فیس ہو جائے گی، -1 فارمولے کی بات کرتے ہیں. کہیں ہم کہتے ہیں کہ نہیں جناب یہاں تو ایک نیشنل گورنمنٹ بننے جا رہی ہے اور پھر اس کے بعد فوری طور پر نئے الیکشن جو ہے ان کا اعلان ہو جائے گا. یہ بہت سارے آپشنز ہیں. وہ کہا ان سے یہ گیا تھا کہ آپ جا کے ان کی نہ صرف نوٹ لے کے آئیں بلکہ ان سے کوئی بیان بھی دلوا دیں اس حوالے سے. وہ انہوں نے جانے نہیں دیا ہے، تھوڑی دیر کے لیے بات ٹل گئی ہے، لیکن الٹیمیٹلی وہ جائیں گے باہر. یہ میں آپ کے پروگرام میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اور بہت جلدی جائیں گے. تو بہت سارا کچھ ہونے جا رہا ہے. میرے خیال سے وہ جیسا میں نے پہلے بھی کہا تھا، عمران خان صاحب کو بہت کڑے بہت جرأت مندانہ فیصلے کرنے پڑیں گے، ورنہ وہ جو کسی نے کہا ہے کہ دل کا جانا ٹھہر گیا ہے اب، صبح گیا کہ شام گیا، وہ کیفیت کسی وقت بھی تاریخ. بہت شکریہ آپ دونوں کا. اور اس بات کو خان صاحب نے بھانپ لیا ہے کیونکہ ان کا ایک بیان میری نظر سے گزرا جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کوششیں کر رہے ہیں، تو بتا دوں کہ اگر میں مائنس ہوا، خان صاحب کی زبان سے اگر میں مائنس ہوا کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے پیچھے بہت سارے اپنے مقاصد. سنوا دیں اگر ہم اس کے بعد بریک پہ چلے جائیں. ویلکم بیک. پروگرام کے آخری سے میں ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ ماشاءاللہ میں پڑھ رہی تھی کہ آپ فلسطین، آپ اور ڈاکٹرز کا کچھ اور گروپ اور پاکستان جو اور ہیومینیٹیرین ایفرٹس کرتے ہیں، فلسطین جانا چاہ رہے ہیں بہت جلد. تو کب تک آپ لوگوں کی آمد جو ہے روانگی متوقع ہے؟ دیکھیں ماریہ، جو بربریت کی اندوناک واقعات ہوئے وہ آپ کے بھی ہمارے سامنے بھی ہیں. صرف ٹیلی ویژن اسکرینوں پہ دیکھ کے کنڈیم کر دینا تو کافی نہیں ہے. ان کو پانی چاہیے، روٹی چاہیے، ان کو بجلی چاہیے، ان کو ہاسپٹلس چاہیے. تو ظاہر ہے کہ ہمارا دل تڑپتا ہے کہ ہمیں ایک اللہ تعالیٰ نے آرٹ دیا ہے، اسکل دی ہے، تو ہمیں سب سے بڑھ کے اس کا حق ہمارے مسلمان بچے اور بیٹیوں پہ ہے جن کو زندہ دفن کیا جا رہا ہے اور جن کے پہ ٹراما اتنا زیادہ انفلکٹ ہوا ہے
کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتی کہ کئی مہینوں ان کو نیند آئے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ ڈیمیج ہوا ہے اور ادھر انفراسٹرکچر بھی ڈیمیج ہے. ہماری ڈیلی ان سے ویڈیو کانفرنسنگ پہ بات ہوتی ہے. القدس ہاسپٹل جو غزہ میں ہے پارٹلی وہ بھی ڈیمیج ہوا ہے, لیکن 5 ہاسپٹلز میں سے وہ ان 3 ہاسپٹلز میں جو ابھی بھی فنکشنل ہے. تو ہم نے وہاں پہ فی الحال 1 ہفتے سے ٹیلی میڈیسن کے ذریعے, کیونکہ ہماری اسپیشلٹی ٹیلی میڈیسن ہے پوری دنیا میں, افریقہ میں بھی ہم کنسلٹیشنز کرتے ہیں, بلکہ ہم آپریٹ بھی کرتے ہیں ٹیلی میڈیسن کے ذریعے. تو اس وقت ہم ٹیلی سائیکالوجی اور ٹیلی سائیکیٹری اور ٹیلی آرتھوپیڈکس اور ٹیلی ریہیبلیٹیٹیو سرجریز کے ذریعے ان کو بہت زیادہ کنسلٹیشنز دے رہے ہیں. فزیکلی ہم کل جا رہے ہیں پیلسٹائن ایمبیسی, ان کے ایمبیسڈر سے ہم بالکل رابطے میں ہیں. ظاہر ہے کہ پیلسٹائن از انڈر سیج سنس مینی ڈیکیڈز. ان کے بارڈرز بھی اسرائیل کنٹرول کرتا ہے, ایئرپورٹ بھی ظاہر ہے ان کا اسرائیل کا ہی ہے. تو وہ تو پاکستانیوں کو تو الاؤ نہیں کرتا. پچھلی 2014 میں بھی ہم گئے تھے ان کی ہیلپ کرنے اسی طرح. تو ہم نے ایجپشین بارڈر پہ جو بالکل غزہ کے ساتھ ہے وہیں اسٹیبلش کیا تھا پاکستانی ہاسپٹل. تو اس دفعہ بھی ہم یہی کرنے جا رہے ہیں. پیسے لیدی اور ہم سب اکٹھے ہی جائیں گے انشاءاللہ. اور ابھی ہم ایڈوانس ٹیم ود ان دس ویک بھیج رہے ہیں جو وہاں جا کے ہمارے رہنے وہنے کا بندوبست کرے, اور ہمارے جو والنٹیئرز جائیں گے 75 کے قریب, ان کے لیے وہ روٹیشنز وغیرہ. اور اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے اس مقصد میں کامیاب کرے. ڈاکٹر صاحب اب میں تھوڑا سا یہ لوکل جو یہ ویکسینیشن اس کے بارے میں بات کرنا چاہ رہی تھی. بہت سارے سوالات آ رہے ہیں لوگوں کو, ابھی بھی یہ کنفیوژن ہے. ایک تو انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی کس ایج گروپ میں, کیونکہ 30 بھی 40 بھی 50 بھی 60 بھی ہر ایج گروپ میں لگ رہے ہیں. ذرا بالکل کنسائز سے کر کے بتا دیں کہ 30s میں جو جائیں گے ویکسینیشن سینٹر میں انہیں کون سی ویکسین لگے گی, 40s والوں کو کون سی ویکسین لگے گی, 50+ کو کون سی ویکسین لگے گی. لوگوں کو نہیں پتا کہ ان کو ویکسین ایکچولی کس ایج گروپ میں کون سی لگ رہی ہے. دیکھیں ماریا, یہ کوئی ویکسین ایج اسپیسیفک نہیں ہے. دیکھیں جو میسنجر RNA ہیں وہ اب اس وقت 16 سال پہ بھی, کیونکہ 18 سال پہ تھی, اب 16 سال پہ بھی سٹڈیز ہو رہی ہیں, اور ہم بھی کرنے جا رہے ہیں 14 سال میں سٹڈی, کیونکہ ظاہر ہے یہ اب بچوں کو بھی افیکٹ کر رہی ہے جو میوٹیشنز کے بعد اور ویریشنز کے بعد. تو بچوں کو بھی ہمیں پروٹیکٹ کرنا پڑے گا. الٹیمیٹلی آئی تھنک کہ ہم بچوں کو بھی یہ لگا سکیں گے جب ہماری سٹڈیز کمپلیٹ ہوں گی. اس وقت ظاہر ہے کیونکہ گورنمنٹ ایک دم تو سارے ملک کو, اتنا بڑا ملک ہے ہمارا, کوئی اسرائیل ٹائپ تو ملک نہیں ہے کہ بہت چھوٹی پاپولیشن ہو. یہ 22 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, اور ہرڈ امیونٹی کریٹ کرنے کے لیے 16 کروڑ لوگوں کو لگانی پڑے گی. تو وہ اس ایج بریکٹ کا مقصد یہ ہے کہ ایک دم لوگوں کا اوور ویلمنگ رش نہ ہو جائے, آہستہ آہستہ. اور یہ اچھی اسٹریٹجی ہے کہ نیچے ایج بریکٹ آتی جا رہی ہے, اور آئی ایم شیور کہ آفٹر 1 منتھ یہ ایج بریکٹ آپ کی 20 سال پہ ہو جائے گی. اور میرا نہیں خیال کہ کسی کو کوئی چوائس کرنی چاہیے. جو بھی ویکسین اس کو اس وقت مہیا ہے, 1 ڈوز کی ہے کینسائنو تو وہ 1 ڈوز والی لگائے, اور اگر 2 ڈوز والی ہے تو وہ 2 ڈوز کی لگائے. کیونکہ وہ چوائس نہیں ہوگی, کیونکہ پیریوڈیکلی سپلائی چین ایسی ہے کہ کوئی پریڈکٹ نہیں کر سکتا. ساری کنٹریز نے کیو اپ کیا ہوا ہے. تو ظاہر ہے وہ ہم وی کینٹ بی چوزرز کہ کون سی آئے گی. اگر وہ ایون دیکھیں جو جانسن اینڈ جانسن کی ایک سنگل ڈوز ہے اور ایک ڈبل ڈوز جو ایسٹرازینیکا کی, ان کی 1 in million چانس ہوا تھا کہ آپ کو کلوٹنگ کا میکنزم. ڈاکٹر صاحب میں نے یہ پوچھنا ہے پاکستان میں, ایک تو لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ ایسٹرازینیکا لگ رہی ہے, کس ایج گروپ پہ لگ رہی ہے, اور دوسرا یہ وہی کلوٹنگ والا سوال, بیکاز اب دوبارہ لوگ بہت اس پہ پریشان ہیں یہ خبریں سن کے. دیکھیں ایسٹرازینیکا اور جانسن اینڈ جانسن ویکسین کو پاز کیا گیا تھا. اس لیے پاز کیا گیا تھا کہ اس کے ساتھ جو ایلڈرلی پیشنٹس ہیں ابو 75, ان میں کلوٹنگ 1 in million میں ہوئی تھی. یہ بہت ریئر ہے, اور یہ پاکستان میں ایک بھی کیس ہم نے نہیں دیکھا امیون میڈیٹڈ تھرمبوٹک تھرمبوسائٹوپینیا یعنی پلیٹلیٹس کا بھی کم ہوا کا نظام. اور یہ امیون میڈیٹڈ ہے, اور یہ بالکل پاکستان میں اتنی زیادہ یہ لگی ہے, اور ہمیں کوئی ایک کیس بھی رپورٹ نہیں ہوا. ایبسلیوٹلی سیف اینڈ ویری افیکٹو. یہ آکسفورڈ یونیورسٹی کی ڈیولپ کردہ ویکسین ہے, اور میرا نہیں خیال کہ اگر مجھے لگانی پڑے تو میں ایسٹرازینیکا سے شائع ہوئے کروں گا. اٹس
اٹس اے ویری سیف اینڈ ویری افیکٹو ویکسین. لیکن ابھی اس وقت وہ ختم ہو گئی ہے. اس وقت پھر سائنو فارم پہ ہم چلے گئے ہوئے ہیں جو اس وقت گورنمنٹ کے زیادہ تر ایریاز میں لگ رہی ہے. وہ سائنو فارم جو کہ 2 ڈوز ویکسین ہے, اور کین سائنو بیچ میں لگی تھی جو کہ سنگل ڈوز ویکسین ہے. اچھی چیز یہ ہے کہ اس ہفتے کے اینڈ پہ میرا خیال ہے جو پاکستان میں فل ہو رہی ہے کین سائنو, جس کو ہم پاک ویک کہتے ہیں, جو NIH اسلام آباد میں فیل ہو رہی ہے ملٹی ڈوز وائل میں, وہ بھی اویلیبل ہو جائے گی. تو وہ بھی بہت ایک اچھی چیز ہے کہ ایٹ لیسٹ کسی حد تک ہم خود کفیل بھی ہونے جا رہے ہیں ویکسین. زبردست خبر ہے, بہت شکریہ ڈاکٹر سے بتا رہے تھے. بار بار میں نے ان سے پوچھا بھائی کون سی ویکسین ہمیں لگوانی چاہیے, انہوں نے کہا آپ وہاں پہ جائیں گے ویکسینیشن سینٹر پہ, جو ویکسین اس وقت مہیا ہوگی وہ اس وقت آپ کو لگا دیں گے, آپ کو وہ لگوا لینی چاہیے. ایسٹرازینیکا کے بارے میں بہت سارے کویشچنز آتے ہیں, ان پہ کہا ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی ایسٹرازینیکا کی ویکسینیشن ہوئی ہے کوئی ایک کیس بھی کلوٹنگ کا پاکستانی جو سیمپل پول ہے اس میں سامنے نہیں آیا ہے. سو ویکسین از دا اونلی وے فارورڈ. خدا کے لیے ویکسین لگوا لیجئے, رجسٹر کروائیے اپنے آپ کو حکومتی ہیلپ لائن پہ. پروگرام کا ختم ہو گیا ہے, اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے, خدا حافظ. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کاشف عباسی کے ساتھ. آج ویلکم بیک ناظرین. السلام علیکم, لوگوں سوالے کے ساتھ میں ہوں.